अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदलीब। नाजरीन, 3-4 बड़े अहम इशू हैं। इमरान रियाज खान साहब का इशू है। आज इस्लामाबाद अदालत के अंदर कुछ नई बातें हुई हैं। वो बातें इस पूरे सियासी मंजरनामे को वाज़ेह कर देती हैं। और इसके साथ साथ जो काजी फाइज ईसा साहब हैं, लगता ही है कि उन्होंने साकिब निसार साहब से अब जो है वो इंतकाम लेने की ठान ली है। उसके हवाले से भी एक चीज़ सामने आ रही है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन पहले एक जो इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर बहुत ज़्यादा चल रही है, ये सरगोशी चल रही है, ये बातचीत चल रही है कि जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं वो क्यों रिहा नहीं हुए अभी तक। कुछ लोगों का ये मानना है कि हुकूमत ये समझती है कि इमरान खान को अगर नाअहल कर दिया जाए और वो बाकी तहरीक इंसाफ के ऊपर अगर काबू ना पा सकें तो फिर जाहिर है तहरीक इंसाफ की क़यादत किसी शख्स को सौंपनी होगी। तो उस शख्स को फिर तहरीक इंसाफ के लिए भी आपने अगर मकबूल बनाना है तो फिर उसका जो बेस्ट ऑप्शन ये है कि शाह महमूद कुरैशी को मजीद अंदर रखा जाए। ये एक ओपिनियन है, मुझे नहीं पता ये कितनी सही है कितनी गलत है, लेकिन ये एक ओपिनियन चल रही है कि इमरान खान को अगर माइनस करना है, उनको चूंकि नायल करने का ये मरियम साहिबा की ख्वाहिश है, ये ढकी छुपी बात नहीं है। ये हमेशा वो कह चुके हैं और राना सनाउल्लाह तो इस हद तक कह चुके हैं कि हमने इनको खत्म करना है, चाहे हमें उसके लिए कोई भी जरिया इस्तेमाल करना पड़े। तो हुकूमत का ये मंसूबा तो बिल्कुल वाज़ेह है, बिल्कुल वाज़ेह। इसमें कोई शक व शुबे की कोई गुंजाइश ही नहीं है कि वो इमरान खान को माइनस करना चाहते हैं, इमरान खान को उसको नायल करना चाहते हैं। लेकिन अब वो ये समझते हैं कि देखिए, ऐसे असद उमर अगर हार्ड लाइनर थे, शाह महमूद कुरैशी से ज्यादा हार्ड लाइनर थे, और उन सबसे ज्यादा हार्ड लाइनर फवाद चौधरी थे, और उन सबसे ज्यादा हार्ड लाइनर जो थी वो शीरी मजारी थी। लेकिन शाह महमूद कुरैशी के ऊपर ये बात आ रही है, हालांकि मेरा बड़ा उनसे एहतराम का ताल्लुक है, मेरी उनसे बातचीत भी होती रही है, लेकिन अब उनके हवाले से ये बात चल रही है कि वो चूंकि एक ऐसा फेस है तहरीक इंसाफ का कि जो मुज़ाकरात कर सकते हैं या जो बैठकर बातचीत कर सकते हैं। जो इसकी जो दलील दी जा रही है वो ये है, चूंकि उसका मैं खुद आई विटनेस भी हूं, कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब उमर अता बंदयाल साहब ने लास्ट टाइम ये पूछा था कि क्या शाह महमूद कुरैशी को कि क्या अब आप मुज़ाकरात जारी रखना चाहते हैं, अब उन्होंने कहा था कि एक ऑप्शन आप ले लें, एक चांस ले लें। चूंकि उस वक्त जो हुकूमत थी, जाहिर है वो तो नजर आ रहा था कि हुकूमत एक टाइम टेकिंग जो है वो कर रही है, टैक्टिसेस अपना रही है। लेकिन उस वक्त जो बंदयाल साहब ने उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब को रोस्टम के ऊपर बुलाया कि आप मुज़ाकरात जारी रखना चाहते हैं, तो उस वक्त उन्होंने इनकार कर दिया था। तो कुछ लोग ये कहते हैं कि वो भी एक टर्निंग पॉइंट था कि उस वक्त अगर ये इनकार ना करते तो शायद चीजें किसी दूसरी तरफ चल पड़ती। लेकिन जाहिर है हुकूमत का ये मंसूबा था, उसमें हुकूमत ने पूरी तरह से काम किया और वो अब नजर आ रहा है। तो ये भी बताया जा रहा है कि शाह महमूद कुरैशी को इसलिए शायद रिहा नहीं किया जा रहा चूंकि वो ये समझते हैं कि ज्यादा अरसा वो अंदर रहेंगे तो उनकी तहरीक इंसाफ के साथ हमदर्दी होंगी या बैकअप में कोई प्लान हो, पता नहीं। ये बात ये वक्त ही बताएगा कि ये बात कितनी ठीक है या कितनी गलत है। लेकिन आज क्या हुआ नाजरीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब हैं, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा जी कि जो शीरी मजारी का केस था, आप हमें पहले बता देते कि शीरी मजारी का जो गिरफ्तारी का मामला है, उसका जो एमपीओ का मामला था, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं था और उनके साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं था। तो ये सब सियासत हो रही थी, तो आप हमें पहले ही बता देते कि जो रियासत है वो सियासत के ऊपर लगी हुई है, तो हम इस केस को लेकर इसके ऊपर अपना वक्त ही ना जाया करते, हम कुछ और केसेस को जो है वो टेकअप कर लेते। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो आईजी इस्लामाबाद थे, उन्होंने शीरी मजारी केस में जो डीसी रावलपिंडी के ऑर्डर्स को जो एमपीओ के जो ऑर्डर्स थे उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स पर तरजीह दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स को जो है वो उन्होंने इग्नोर किया। तो इसके ऊपर जो है वो तौहीन अदालत में वो पेश भी नहीं हुए और अभी वो जवाब जमा करवाएं और 31 मई तक अदालत को बताएं। और फिर एग्जैक्टली जो असद कैसर साहब का मामला था, उनकी रिहाई का भी मामला था, तो उस पर क्या हुआ? असद कैसर साहब की जो मुकदमात की फराहमी के लिए जो दरखास्त बेसिकली दायर की गई हुई थी, तो उस पर उन्होंने पूछा जज साहब ने कि भाई अभी तक क्या असद कैसर साहब का कोई मूड नहीं बना प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का? तो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर जो है वो इस मुकदमे को सुन रहे थे, तो उन्होंने कहा जी अभी तक तो उनका कोई मूड इसके ऊपर जो है वो नहीं बना। तो अब सवाल ये है कि हुकूमत जो है वो ये जो सब कुछ हो रहा है, और फिर जो जो असद कैसर साहब थे उनकी जो गिरफ्तारी थी उसको भी, और ख़ास तौर पे जो एजाज चौधरी साहब थे उनकी गिरफ्तारी को भी अदालत ने जो है वो कलअदम करार दे दिया। अब क्या जो एजाज चौधरी हैं उनकी जो MPO 3 के तहत गिरफ्तारी थी उसको तो अदालत ने उड़ा दिया, लेकिन अब क्या वो भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे
یا ان کو دوبارہ پھر گرفتار کر لیا جائے گا، چونکہ چل تو اس وقت یہی رہے۔ تو اب ذرا بات کر لیتے ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ناظرین جو ہے وہ ایک کمیشن کی جو ان کو ایک انکوائری دی گئی، تو اب یہ معاملہ مجھے لگتا ہے بہت دور تک جا رہا ہے۔ یہ معاملہ پھر انفیکٹ وہاں تک جائے گا، جتنے بھی اس سے پہلے ابھی جو کالز لیک ہوئی ہیں، مجھے لگتا ہے کہ یہ سب اس کی لپیٹ میں آ رہے ہیں، اس کی کوئی حد نہیں ہے کہ ایک تو قاضی صاحب نے جو ہے وہ جو ایک کمیشن تھا جس کی ان کو سربراہی دی گئی، اس میں انہوں نے جو جو جسٹس ثاقب نثار صاحب ہیں ان کا جو بیٹا تھا نجم ثاقب، اس کو بھی انہوں نے طلب کر لیا ہے، پھر انہوں نے عابد زبیری صاحب کو بھی طلب کر لیا ہے، پھر انہوں نے جو عبد القیوم صدیقی صاحب ہیں ان کو بھی طلب کر لیا ہے، اور پھر انہوں نے خواجہ طارق رحیم صاحب کو بھی طلب کر لیا ہے۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ معاملہ جو ہے وہ کافی لمبا جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، یعنی کہ یہ اتنا آسانی سے یہ معاملہ جو ہے وہ ٹلے گا نہیں، جو اس کی لپیٹ میں آئیں گے۔ ویسے بظاہر یہ لگتا تھا کہ جو آڈیوز کا معاملہ ہے اس کے اوپر صرف یہ تھا کہ جو جوڈیشری کے اوپر اس کا امپیکٹ آیا، شروع میں یہ بتایا گیا تھا، لیکن اب ظاہر ہے وہ ثاقب نثار صاحب کو بھی اس کی لپیٹ میں لانا چاہ رہے ہیں، اور لگتا ہے یہ معاملہ بہت آگے تک جائے گا۔ تو اب عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے عدالت میں کیا ہوا، ایک تو اس کے اوپر جو آئی جی صاحب ہیں اس کے حوالے سے جو ان کے والد صاحب ہیں، انہوں نے یہ کہا جی کہ جب یہ آئی جی بنے تھے تو انہوں نے میرے بیٹے نے ان کے اوپر ایک پروگرام کیا تھا، اور پورا پروگرام جو تھا اسی کے اوپر تھا، اور پھر اس پہ جو چیف جسٹس صاحب تھے کہ انہوں نے یہ کہا جی کہ نکتہ چینی ہمیں نہیں کرنی چاہیے، اور نکتہ چینی کرنے سے جو ہے وہ چیزیں بہت آگے چلی جاتی ہیں۔ میاں علی اشفاق صاحب تھے، انہوں نے بھی اس کے اوپر دلائل دیے، پھر اظہر صدیق صاحب نے بھی اس کے اوپر دلائل دیے۔ عدالت نے یہ کہا جی کہ آپ ہمیں کچھ پرفارمنس دکھائیں کہ آپ نے ابھی تک اس کیس میں کیا کیا ہے۔ عدالت نے رپورٹ نہیں مانگی تھی اس کو کس نے گرفتار کیا یا نہیں کیا، ہم نے واضح لکھا تھا کہ اس کو ریکور کروائیں، اور ہمیں اس کی صحت کے حوالے سے جو ہمارا کنسرن ہے وہ ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی پوچھا چیف جسٹس صاحب نے کہ آپ بتائیں کہ آپ نے ابھی تک ایک عام شہری کی جو بازیابی ہے اس کے لیے ابھی تک آپ نے کیا کیا ہے۔ تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے معلوم کیا ہے جو ISI اور MI ہے ان کی حراست میں، ان کے حکام نے بتایا کہ عمران ریاض خان صاحب ان کی حراست میں نہیں ہے۔ پھر پوچھا گیا کہ آئی جی صاحب خود کہاں ہیں، جو کہ ان کو بھی طلب کر رکھا ہوا تھا، تو بتایا گیا جی کہ آئی جی صاحب خود جو ہے وہ جو یوم شہداء کی آج ایک تقریب ہو رہی ہے پورے پاکستان کے اندر، ایونٹس ہو رہے ہیں، تو وہ اس کے اندر گئے ہوئے ہیں۔ پھر عدالت نے جو ہے وہ آئی جی پنجاب کا اسکیجول جو ہے وہ طلب کیا، لیکن بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ عمران ریاض خان صاحب جو ہے وہ آج بھی پروڈیوس نہیں ہو پائیں گے۔ یہ صورتحال ہے۔ آج سپریم کورٹ میں بھی ایک اہم کیس ہے، وہ کیس ہے الیکشنز کے حوالے سے، پنجاب کے اندر الیکشنز کے حوالے سے۔ بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ وہ جو الیکشن کمیشن کی درخواست ہے اس کے اندر جو نئے پوائنٹس وہ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں، چیف جسٹس ان کو سن تو ضرور رہے ہیں، جیسے انہوں نے کل یہ کہا تھا کہ میں ان کو سننا چاہ رہا ہوں، ایسا نہ ہو کہ کہیں کل یہ گلا کریں کہ یار ان کو سنا نہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ان کو سننے کے لیے ایک موقع اور دے رہے ہیں، اور درخواست ان کی شاید قابل سماعت ہو جائے، لیکن جو ان کا یہ پوائنٹ ہے کہ یہ نظر ثانی اور اپیل کا جو المیہ ہے یہ حل ہو جائے گا آج کم از کم۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔